अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतिशाम कियानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज आपको इस्लामाबाद के एक शहरी यूनुस मलिक की कहानी सुनाते हैं कि यूनुस मलिक 90 की दहाई में बैरून मुल्क गए अपने रोज़गार के सिलसिले में। बहुत से पाकिस्तानी ओवरसीज़ हैं। यूनुस मलिक भी 1992 में वो ईरान चले गए और जब वो 1998 में पाकिस्तान वापस आए तो उन्होंने देखा कि इस्लामाबाद के G10 में जो उनका घर है, उस घर के सामने एक बड़ा ट्रांसफार्मर नस्ब किया गया है। उसके साथ ही जो उनके घर का गेट है, उसके साथ एक छोटा ट्रांसफार्मर भी लगा हुआ था। उनके घर के सामने ही 2 ट्रांसफार्मर नस्ब कर दिए गए थे। यूनुस मलिक 1998 में वतन वापस आए तो उन्होंने आइस्को को एक दरख्वास्त दी, जिसमें उनका ये मौक़िफ़ था कि उनके घर के सामने जो ट्रांसफार्मर्स लगाए गए हैं वो उनकी फैमिली, चूँकि उनके घर वाले उसी घर में अब रहते हैं, तो उनके लिए मसला आ सकता है। लोग चूँकि बिजली का ट्रांसफार्मर है तो जान का ख़तरा भी हो सकता है, उसका जो नॉइज़ है उससे डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है, इसलिए इन ट्रांसफार्मर्स को यहाँ से हटा दिया जाए। एक ट्रांसफार्मर तो उनकी चंद एक दरखास्तों के बाद जो छोटा ट्रांसफार्मर था वो हटा दिया गया, लेकिन बड़ा ट्रांसफार्मर वहीं पे मौजूद रहा। जिसके बाद शहरी ने वफाकी मोतसिब में एक शिकायत दर्ज कराई। वहाँ पर समाअत हुई, फ्रीकैन को सुना गया और उसके बाद वफाकी मोतसिब ने शहरी के हक में फैसला दिया और आइस्को को वो ट्रांसफार्मर हटाने का हुक्म दिया। आइस्को ने पहले तो बार्गेन करने की कोशिश की, शहरी से ये कहा कि आप एक्सपेंस आप अदा कर दें, हम ट्रांसफार्मर को हटा देते हैं। शहरी ने कहा कि ये आइस्को की गलती है, मेरी नहीं, तो मैं इसका खर्च क्यों अदा करूं। तो यहाँ पर एक बार बात फिर से बिगड़ गई और आइस्को ने उस शहरी के हक में जो फैसला था उसके खिलाफ सदर पाकिस्तान को अपील दायर कर दी। उस अपील को सदर पाकिस्तान ने देखते हुए ये मामला चेयरमैन आइस्को को भेजा कि वो 30 दिन में इस मामले को हल करें और शहरी के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर कर दें। लेकिन फिर भी ये मसला हल नहीं हो सका, जिसके बाद नेपरा में एक दरख्वास्त गई जो कि रेगुलेटरी अथॉरिटी है। नेपरा ने शहरी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और ये एक जवाब पेश कर दिया कि शहरी के घर के सामने जो ट्रांसफार्मर लगा है वो CDA के लेआउट प्लान का हिस्सा है, इस वजह से वो ट्रांसफार्मर लगाया गया और वो गलत नहीं है। जिसके बाद शहरी मजबूर हुआ और ये सारा सिलसिला जो है ये 2000 से लेकर 2017 तक है। 17 साल तक उस शहरी को इतना अरसा लगा, क्योंकि वफाकी मोतसिब के फैसले के खिलाफ अपील हो गई, उसके बाद चेयरमैन आइस्को के पास आया, फिर नेपरा में अपील दायर हुई। तो ये बड़ा एक लंबा चौड़ा प्रोसेस था और शहरी यूनुस मलिक जो हैं उनकी तस्वीर भी आपको दिखाते हैं, वो तो अब बूढ़े हो चुके हैं। यूनुस मलिक ने 2018 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया, एक दरख्वास्त दायर की और उस दरख्वास्त पर समाअतें हुई। अदालत ने आइस्को को नोटिस जारी किया, दूसरा फ्रीक नेपरा था, नेपरा को नोटिस जारी किया गया, जिसके साथ CDA को भी नोटिस जारी किया गया। आइस्को हुकाम जो अदालत में पेश हुए, वकील के जरिए उन्होंने अदालत में यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि शहरी के घर के सामने जो ट्रांसफार्मर लगा है वो ट्रांसफार्मर CDA के लेआउट प्लान के मुताबिक है, इसलिए शहरी की दरख्वास्त जो है वो दुरुस्त नहीं है। अदालत दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार दे दे। जिसके बाद CDA को नोटिस जारी किया गया। CDA का जब मौक़िफ़ सुना गया तो CDA ने बड़ा वाज़े तौर पर आइस्को के जो मौक़िफ़ था उसकी तरदीद कर दी। CDA का मौक़िफ़ था कि आइस्को ने CDA के लेआउट प्लान की खिलाफ वर्जी की है। जो बिल्डिंग प्लान होता है उसके खिलाफ शहरी के घर के बिल्कुल सामने जो उसके प्लॉट लाइन थी उसके अंदर ही CDA ने ये ट्रांसफार्मर नस्ब कर दिया है, जो कि खिलाफ कानून रूल्स के खिलाफ है, इसलिए आइस्को को ही वो ट्रांसफार्मर वहां से हटाना चाहिए। CDA ने जिम्मेदारी आइस्को पे डाल दी, जिसके बाद अदालत ने जस्टिस बाबर सत्तार ने आइस्को काम को हुक्म दिया कि CDA का जो लेआउट प्लान जिसका आप हवाला दे रहे हैं उसकी कॉपी अदालत में पेश करें।
اب چونکہ آئسکو نے وہ جواز ہوا میں ہی بنا دیا تھا، ان کے پاس کوئی اس کے پیچھے کوئی تصدیق شدہ کوئی ڈاکیومنٹ کوئی ایویڈنس موجود نہیں تھا، اس لیے اب انہوں نے خود کو سیف سائڈ کرنے کے لیے عدالت کے سامنے ایک نیا جواز پیش کیا کہ سی ڈی اے نے یہ لے آؤٹ پلان جو ہے یہ 1980 میں دیا تھا، اور 1980 میں آئسکو بطور ادارہ قائم ہی نہیں ہوا تھا، تو جب ادارہ ہی موجود نہیں تھا تو اس کی کاپی کس طرح سے پیش کر سکتا ہے، یہ جواز بنایا گیا۔ اب چونکہ سی ڈی اے بھی کہتا ہے کہ بلڈنگ لاز جو ہیں اور بلڈنگ پلانز جو ہیں اس کی خلاف ورزی کی گئی ہے آئسکو کی طرف سے، عدالت کے پاس ایک اور بڑا سالڈ گراؤنڈ آ گیا۔ شہری تو اپنی درخواست لے کر گیا ہی تھا، اس کے ساتھ ساتھ سی ڈی اے چونکہ جو بھی لے آؤٹ پلان ہوتا ہے وہ سی ڈی اے کی جانب سے ہوتا ہے، بلڈنگ پلانز جو ہیں وہ بھی سی ڈی اے کے ہیں، تو اس لیے سی ڈی اے کا موقف بھی آ گیا۔ اس کے بعد عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد اس کیس کا فیصلہ محفوظ کیا۔ آج تحریری فیصلہ جاری کیا گیا ہے، اور اس فیصلے میں عدالت نے احکامات یہ دیے ہیں۔ ایک تو آئسکو کو وہ ٹرانسفارمر فوری طور پر ریموو کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ حکم ہے، جسٹس بابر ستار نے یہ حکم دیا ہے کہ سی ڈی اے اور آئسکو دونوں اپنے افسران نامزد کریں، اور وہ افسران فوری طور پر 7 دن کا وقت دیا گیا ہے کہ 7 دن میں جگہ کا تعین کریں کہ وہ ٹرانسفارمر کہاں پر منتقل کیا جا سکتا ہے، اور 1 مہینے کے اندر، مہینے کا وقت دیا گیا ہے آئسکو کو کہ آئسکو 1 مہینے کے اندر وہ ٹرانسفارمر دوسری جگہ منتقل کرے۔ اس کے ساتھ ہی عدالت اس نتیجے پر بھی پہنچی کہ آئسکو کی جانب سے شہری کے بنیادی انسانی حقوق متاثر کیے گئے ہیں، اور اسی وجہ سے آئسکو پر بطور ادارہ 1 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی سی ڈی اے کا جو یہ سٹیٹمنٹ تھا کہ جو بلڈنگ لاز ہیں ان رولز کی خلاف ورزی کی گئی ہے، تو وہ بھی آئسکو کی جانب سے ایک تو آئسکو نے غلطی کی، اور اس غلطی پر اس کے بعد ڈٹ گئے اور ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا، اداروں کے درمیان بھی لڑائی پیدا کرنے کی کوشش کی، اور اس تمام عمل کے دوران جو شہری ہیں یونس ملک، اب وہ بوڑھے ہو چکے ہیں، 22 سال سے زائد ان کو لگے ہیں اپنے حق کے لیے، حق حاصل کرنے کے لیے۔ یہ ان کا حق تھا، کسی بھی شہری کے گھر کے بالکل سامنے ٹرانسفارمر نصب نہیں کیا جا سکتا، بلا شبہ اس سے جان کا خطرہ ہے۔ جو شور آئے گا، شہری کا رائٹ ٹو لائف جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد اب کورٹ نے یہ لکھا ہے کہ رائٹ ٹو وے ٹو انٹر ٹو ہز ہوم جو ہے وہ بھی بڑا ضروری ہے، اس کو کرٹیل کرنے کی کوشش کی گئی ہے، جو کہ قطعی طور پر آئسکو کا اختیار نہیں تھا۔ اس لیے عدالت نے اب 1 لاکھ روپے کا جرمانہ آئسکو پر عائد کیا ہے، اور یہ بھی حکم دیا ہے کہ فوری طور پر ٹرانسفارمر کو کسی دوسری جگہ منتقل کیا جائے۔ ہمارے نظام انصاف سے پہلے اداروں کی جانب سے بھی انسان کو انسان نہیں سمجھا جاتا، اور یہی وجہ ہے کہ عدالتوں میں جب کیسز جاتے ہیں تو وہاں بھی اداروں کی جانب سے لیم ایکسکیوزز لیے جاتے ہیں، اور ان لیم ایکسکیوزز کی بنیاد پر کیس کو جتنا بھی پرولونگ کیا جا سکتا ہے اتنا کیا جاتا ہے، وکیلوں کو بھاری فیسیں دی جاتی ہیں، اور اسی تمام سلسلے میں شہری جو ہیں وہ خوار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، یہ آج کی ایک حیران کن اور پریشان کن کہانی تھی کہ ایک شہری کو اپنا حق حاصل کرنے میں 22 سال سے زائد کا عرصہ لگا ہے۔ ناظرین، آج کا وی لاگ اتنا ہی، مزید بھی اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ اللہ حافظ۔